बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑनलाइन अर्निंग स्पेशली गोल्ड अर्निंग की दूसरी वीडियो के साथ ज़ाहिर महमूद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये चैनल आप लोगों के लिए ही बनाया है। इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नई वीडियो होगी इंशाल्लाह वो आपको मिलती रहे। आज की वीडियो में हम आपको बेसिक ट्रेनिंग के बारे में बताएंगे। ये चीज़ आपको बताता चलूँ कि हाफिज़ इरफान साहब बहुत अच्छे, बहुत ही एक्सपीरियंस्ड गोल्ड ट्रेडर हैं। उनकी रहनुमाई में हमने एक ग्रुप बनाया हुआ है जिसमें हम लोगों को, ख़ास तौर पे नौजवानों को फ्री अर्निंग करवाते हैं, तरीका सिखाते हैं ताकि वो अपना फ्यूचर इस्टेब्लिश कर सकें। और हमारा मकसद सिर्फ़ खुदा की रज़ा है। तो ये दूसरा लेक्चर है जिसमें आपको ये बताना है कि आपने मैक्स अटलांटिक पे अकाउंट बनाने के बाद, मैक्स अटलांटिक जिस तरह आपको बताया कि एक रजिस्टर्ड इंटरनेशनल सबसे बड़ा ब्रोकर है जो आपको पूरी दुनिया में स्टॉक एक्सचेंज के अलावा डिजिटल करेंसीज और जो है फॉरेक्स एक्सचेंज और कमोडिटीज़ गोल्ड सिल्वर वगैरह में भी ट्रेडिंग की फैसिलिटी देता है। आपने अकाउंट बना लिया, लास्ट वीडियो के मुताबिक आपको ईमेल आ गया। ईमेल में आपको जो है आपका अकाउंट नंबर और मास्टर पासवर्ड मिल गया और आपने उसको जो है मेटा ट्रेडर 4 ये आपने डाउनलोड कर ली। मेटा ट्रेडर 4 ऐप आप ओपन करेंगे और आपने इसमें अपने अकाउंट को ऐड कर दिया। यहाँ पे जाके रियल अकाउंट और जिस तरह आपको बताया था, अब आपने अकाउंट पे क्लिक करना है। अकाउंट आपका ये खुल गया, ये सिलेक्टेड अकाउंट है। तो आपने मार्केट पे जो आ जाना है, ये लेफ़्ट साइड पे मार्केट जो है ओपन होगी। तो मार्केट में आपने जो है आ जाना है। अब यहाँ पे देखें, एक ही मार्केट मेरे पास ओपन है गोल्ड की, XAU USD गोल्ड की मार्केट मेरे पास ओपन है। तो आप लोगों ने यहाँ पे अगर कोई और करेंसीज़ हैं तो उनको डिलीट कर देना है। सिर्फ ये प्लस के निशान पे आपने क्लिक करना है और XAU अगर आप लिखेंगे, ये नीचे आ गया है XAU यूरो। तो क्योंकि गोल्ड डॉलर का मेरे पास ऑलरेडी ऐड है, मैं यूरो पे भी क्लिक करता हूँ तो ये आप देखें, ये मेरे पास अब 2 टोटल पेयर ऐड हो गए। XAU यानी कि गोल्ड USD, XAU यानी कि गोल्ड यूरो। ये मेरे पास 2 अकाउंट जो है ऐड हो गए। तो मैंने सिर्फ गोल्ड रखना है अपने पास। तो मैं ये राइट कॉर्नर पे जो पेंसिल का निशान होगा एडिट का, इस पर क्लिक करके डिलीट पे क्लिक करूँगा और एक को सिलेक्ट करके मैं यूरो को डिलीट कर दूंगा। अब यूरो डिलीट हो गया, हमारे पास एक ही पेयर ऐड है और वो गोल्ड का पेयर ऐड है। तो हमने सिर्फ गोल्ड में ही ट्रेड करनी है। एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि अगर हमारे साथ आपने अर्निंग करनी है और अगर हमें ही बाद में इल्ज़ाम देना है कि हम कमा नहीं सके, तो मेहरबानी करके बातें आपने वही अमल करनी है, उन्हीं बातों पे अमल करना है जो हम आपको बताएंगे। अपने से कोई काम नहीं करना। आपको जो भी ट्रेड दी जाएगी आपने उसी ट्रेड का वेट करना है, दरमियान में नहीं घुसना। फॉर एग्ज़ाम्पल ये मेरा $500 का अकाउंट है, मैं इस पे क्लिक करता हूँ ये ट्रेड लगाने का, लेकिन अभी तक मैंने इस पे ट्रेड नहीं लगाई हुई क्योंकि मुझे ट्रेड मिल नहीं रही। जो हाफिज़ इरफान साहब ने सिग्नल बना के आज हमें दिया है, वो सिग्नल में एंट्री टाइम ही अभी नहीं आया। तो हम वेट कर रहे हैं, अगर एंट्री मिलेगी तो हम अर्न कर लेंगे, अगर एंट्री नहीं मिलेगी तो हम उसको वेट करेंगे। नो इशू। एक दिन अगर ट्रेड नहीं मिलेगी, हमारे अपने पैसे तो हमारे पास होंगे ना भाई, दूसरे दिन हम ट्रेड कर लेंगे। तो अब ट्रेड का तरीका ये है कि आपने इस पे जस्ट क्लिक करना है। ये न्यू ऑर्डर, ओपन ऑर्डर, सैम्पल प्रॉपर्टीज़, सिंपल व्यू मूड सब कुछ है। आपने जस्ट न्यू ऑर्डर पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपने जो हमारी तरफ से दिया गया आपको सिग्नल होगा कि आपने कहाँ पर बाइंग करनी है या कहाँ पे सेल करना है। 2 चीज़ें आज मैं आपको बताऊँगा, बाय ऑर्डर एंड सेल ऑर्डर। तो आपने इधर क्लिक करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल बाय ऑर्डर पे मैं क्लिक करता हूँ और आज आपको बाय लिमिट मिली हुई है, सपोज़ करते हैं 1940 की, कि आपने जब 1940 पे BTC आए तो आपका बाय हो जाए ये 1940। ये आपने बाय ऑर्डर लगा देना है। अब जो ग्रीन है ये आपका टेक प्रॉफिट है और नीचे ये जो राइट साइड पे 00 लिखा हुआ है, और जो रेड है वो आपका जो है स्टॉप लॉस है।
تو یہاں پہ آپ نے $5 4 سے $5 ہی سٹارٹ میں پروفٹ رکھنا ہے، لالچ میں نہیں پڑنا بالکل۔ فار ایگزامپل میں $4 پروفٹ رکھتا ہوں، اس کو میں 1944 کر دیتا ہوں 1944، کہ یہ 1940 پہ جب گولڈ آئے گا تو یہ ہمارا خرید لیا جائے گا، ہمارے لیے بروکر خرید لے گا، اور جب 1944 پہ جائے گا تو بیچ دے گا، اور $4 کا جو ڈفرینس ہے یہ ہمارا پروفٹ ہوگا۔ فار ایگزامپل آپ کو سٹاپ لاس ہم دیتے ہیں، ویسے ہم آپ کو زیادہ تر یہی کہیں گے کہ سٹاپ لاس یوز نہیں کرنا۔ انشاءاللہ ہمارا جو سگنل ہوگا وہ راؤنڈ اباؤٹ 95% ہی انشاءاللہ پروفٹ چانسز ہوں گے۔ سٹاپ لاس ہم آپ کو نہیں دیں گے لگانے کو۔ سپوز کرتے ہیں ہم آپ کو دیتے بھی ہیں کہ سٹاپ لاس لگا دیں، فار ایگزامپل $4 آپ کا پروفٹ ہے، ہم آپ کو کہتے ہیں جی $4 لاسٹ پہ لگا دیں، تو 1936 پہ آپ کا سٹاپ لاس ہو جائے گا۔ اب جب اس کو ہم سیو کریں گے، یہ پلیس آرڈر کریں گے، تو یہ ہمارا آرڈر لگ جائے گا۔ اور آرڈر کیسے لگے گا، یہ دیکھیں پلیس آرڈر، یہ آرڈر از اوپن، یہ آرڈر آ گیا، یہ دیکھیں یہ 0.01 لاٹ ہے، 1940 پہ ہم نے بائی کا آرڈر لگایا، اور جب بائی ہو جائے گا سٹاپ لاس ہمارا یہ دیکھیں 1936 پہ ہوگا، اور ٹیک پروفٹ جو ہمارا ہے 1944 پہ ہوگا۔ اچھا ایک چیز میں آپ کو بتانا بھول گیا، اچھا اس کو آپ دوبارہ ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی غلطی ہو گئی ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے اور نیچے موڈیفائی آرڈر پہ آپ کلک کر دیں گے تو یہ آپ کا اوپن ہو جائے گا۔ یہ اوپر لاٹ سائز لکھا ہوا ہے 0.01، اگر آپ کا جو بیلنس ہے وہ $1000 تک ہی ہے تو میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ نے جو فرسٹ ٹریڈ لینی ہے وہ 0.01 کی ہی لینی ہے، 0.01 لاٹ سائز، لالچ نہیں کرنی، اس سے اوپر لاٹ سائز نہیں لینا، نہیں تو یہ آپ کا اکاؤنٹ واش ہو سکتا ہے۔ ہمارے دیے ہوئے سگنلز اور ہماری دیے ڈائریکشن پہ چلیں گے تو انشاءاللہ آپ کا نقصان بالکل نہیں ہوگا، پروفٹ ہوگا۔ لاٹ سائز یہ اوپر ہے، آپ اگر پلس پہ یہ رائٹ سائڈ پہ ماریں گے تو یہ بڑھ جائے گی، مائنس پہ ماریں گے یہ کم ہوگی، لیکن ہم نے 0.01 ہی رکھنا ہے۔ اگر آپ کا 1000 یا اس سے کم کا بیلنس ہے تو ایک ٹریڈ کا جو پہلا آرڈر ہوگا آپ نے 0.01 ہی رکھنا ہے۔ تو یہ نیچے جس پرائز پہ آپ خریدنا چاہتے ہیں، رائٹ سائڈ پہ جو گرین ہے 1944 ہمارا ٹیک پروفٹ ہوگا، اور 1936 جو ہے ہمارا سٹاپ لاس ہوگا، اور اس کو آپ دوبارہ جو ہے اس کو جو ہے ہم موڈیفائی کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے ہمارا، ہم نے کوئی موڈیفیکیشن نہیں کی، یہ ہمارا آرڈر ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے ٹریڈ کریں۔ یہ اوپن آرڈر ہیں، دیکھیں میرے پاس 3 آرڈر لگے ہوئے ہیں، اوپن آرڈر لگے ہوئے ہیں، میں لالچ نہیں کر رہا کہ میں بھی اوپن کروں اور کچھ خریدوں یا بیچوں اور فوراً پیسے کماؤں۔ جب حافظ صاحب کے دیے ہوئے سگنل کے مطابق مجھے انٹری ملے گی تو میں ارن کر لوں گا، نہیں ملے گی تو میں ویٹ کروں گا، کیونکہ ٹریڈنگ میں آپ اگر اپنے پیسے بچا کے رکھتے ہیں تو پروفٹ آپ کسی دن بھی کما سکتے ہیں، ڈبل کسی دن کما لیں گے، اور اگر آپ جلد بازی میں اپنے پیسے ضائع کر بیٹھیں گے تو پھر آپ انٹری نہیں لے سکیں گے، تو کمانے کے بھی نہیں رہیں گے۔ تو یہ کچھ بنیادی چیزیں تھیں، ایک ایک چیز کو فالو کریں، پھر بھی کوئی مسئلہ ہو مجھے آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو جو ہے گائیڈنس آپ کی جاری رکھی جائے گی۔